लेके उम्मीद आई, देखो फिर ईद आई। बाद रमजान ईद होती है, रब की रहमत मजीद होती है। अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें माह रमजान जैसी अजीम नेमत से सरफराज फरमाया और माह रमजान के फौरन बाद ही ईद सईद की खुशियां मनाने का मौका अता फरमाया। दिन है खुशी का है, ईद है नाम, है मोमिनों के लिए इनाम। ईद की खुशियों को दुबारा करने के लिए आपका मदनी चैनल आप लोगों के लिए ला रहा है दिलचस्प और मुनफरिद ट्रांसमिशन। है बख्शिशें है अताए सुनो, रहमत की इसमें सदाएं सुनो। ईद उल फित्र की ट्रांसमिशन का आगाज होगा सुबह 6:15 पर, जिसमें नमाज ईद खुतबे के मनाजिर बराह रास्त आप देख सकेंगे और प्रोग्राम का नाम है आगाज ईद। तमाम आशिकाने रसूल मुबारक हो, तमाम आशिकाने रसूल को ईद मुबारक हो। देखो फिर ईद आई, लेके उम्मीद आई, देखो फिर ईद आई। ईद की खुशियों और दिलचस्पी से भरपूर ईद की मॉर्निंग ट्रांसमिशन मदनी चैनल पेश करने जा रहा है। ईद के पहले दिन सुबह 8 बजे, जबकि दूसरे और तीसरे दिन सुबह 9 बजे बराह रास्त, जिसका नाम है बहार ईद। वास्ते मोमिन के ईद सईद आई। ईद के पहले दिन सुबह 10 बजे, जबकि दूसरे और तीसरे दिन 11 बजे देखिए बराह रास्त प्रोग्राम पैगाम मुसर्रत। ईद सईद, खुदा की हम्द सुनाओ कि ईद का दिन है। ईद के पहले दिन 12 बजे, दूसरे और तीसरे दिन दोपहर 2 बजे पेश किया जाएगा बच्चों की दिलचस्पी से भरपूर प्रोग्राम ईद के रंग बराह रास्त। रहमत है रब की मजीद आई। ईद के पहले दिन दोपहर 1 बजे आप मुलाहजा कर सकेंगे प्रोग्राम बच्चों की ईद दावत इस्लामी के साथ। दूसरे दिन प्रोग्राम वेलकम टू किड्स मदनी चैनल, जबकि तीसरे दिन आप देखेंगे ईद खुशियां और प्यारे बच्चे। ईद के पहले दिन दोपहर 2 बजे देखिए प्रोग्राम ईद उलमा के साथ। लेके उम्मीद आई, देखो फिर ईद आई। ईद के तीनों दिन दोपहर 3 बजे आप देख सकेंगे खुसूसी ट्रांसमिशन बराह रास्त ईद सईद। देखो फिर ईद आई, लेके उम्मीद आई, देखो फिर ईद आई। ईद के पहले दिन शाम 5 बजे आप देख सकेंगे प्रोग्राम बच्चों की ईद मुफ्ती कासिम अत्तारी के साथ। रहमत है रब की मजीद आई। ईद के दूसरे दिन शाम 5 बजे देखिए प्रोग्राम महफिल ईद जानशीने अमीर अहले सुन्नत के साथ। जानशीने अमीर अहले सुन्नत को हमारी तरफ से खैर मुबारक, तक़ब्बल अल्लाहु मिन्ना व मिनकुम। कलाम भी हम शामिल करेंगे, सेगमेंट्स भी होंगे और सवालात जवाबात का सिलसिला भी होगा। कोई ऐसा शेर सुनाइए कि जिसमें मदीना आता हो। मदीना मदीना हमारा मदीना। क्या बताऊं कि क्या मदीना है? बस मेरा मुद्दा मदीना है। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। आगा क्या जो तो करम है, शगे बतगा तेरा। नात गानी मौत भी हमसे छुड़ा सकती नहीं, कब्र में भी मुस्तफा के गीत गाते जाएंगे। और ईद के तीसरे दिन आप देख सकेंगे शाम 5 बजे प्रोग्राम नन्ही कलियां ईद और निगरान शूरा। ईद आई, रहमत है रब की मजीद आई। और शाम 6 बजे ईद के पहले दिन आप देख सकेंगे प्रोग्राम ईद मनाएं किस तरह। रोजेदारों तुमको मुबारक, लो मगफिरत की नवीदाई। दूसरे दिन आपके लिए पेश किया जाएगा ज़हनी और जिस्मानी तौर पर कमजोर बच्चों के साथ एक मुनफरिद प्रोग्राम खुसूसी ईद।
عید کی خوشیاں منانے کے لیے ہم آج آئے ہیں FRC میں، فیضان ریہیبلیٹیشن سینٹر، دعوت اسلامی کے شعبے FGRF کا یہ ایک ایسا سب ڈپارٹمنٹ ہے جس میں معذور بچوں کی میڈیکل نیڈز کو پورا کیا جاتا ہے. ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب بھی موجود ہیں، ہم ان سے پوچھیں گے کہ ان بچوں میں پہلے کیا پرابلم تھی اور یہ پرابلمز کا علاج کیا ہے. آپ کے بیل میں ہوگا کہ موبائل کا زمانہ ہے، پیرنٹس اور بچوں کا انٹریکشن کم ہے. ہم لوگ یہ اسپیچ تھراپی میں ہوتا کیا ہے، 30 منٹ کے لیے صرف بولنے کی پریکٹس ہی کرائی جاتی ہے. اچھا، جب آپ اپنے بچوں کے ساتھ خوشیاں منا رہے ہوں گے تو ان پیارے پیارے ننھے منھے بچوں اور بچیوں کی خوشیاں بھی آپ دیکھیں اور اپنے بچوں کو بھی دکھائیں. دیکھو پھر عید آئی لے کے امید آئی، دیکھو پھر عید آئی. جبکہ عید کے تیسرے دن آپ دیکھ سکیں گے پروگرام رنگ برنگی عید مولانا عبدالحبیب اتاری کے ساتھ. دل میں خوشی لب پہ ہے مسکراہٹ، دیکھو تو عید سعید آئی. عید کے پہلے دن رات 7 بجے آپ دیکھ سکیں گے پروگرام جواب درست ہے، جبکہ دوسرے اور تیسرے دن آپ دیکھ سکیں گے پروگرام میٹھی عید کی بڑی قربانی. عید کا دن بزرگوں کے ساتھ کیسے گزارنا چاہیے، ان پر شفقت کیسی ہونی چاہیے، ان سے محبت کیسی ہونی چاہیے، ان سے بات کیسے کرنی چاہیے، امیر اہل سنت ہمیں سکھا رہے ہیں. عید کے دونوں دن پروگرام آ رہا ہے شام 7:30 بجے اور پروگرام کا نام ہے بزرگوں کی عید امیر اہل سنت کے ساتھ. ہمارے ساتھ عید کرے گا وہ خان مقافلہ منی جائے گا، ہمارا قافلہ عید کو بھی جائے گا انشاءاللہ. محمد خان ناتاری گلگت بلتستان سے آیا ہوں. باپا آ رہے ہیں. مرشدیت طور پر، مرشدیت طور پر من ٹھار کراچی دا اتار بڑا سونا. آپ کے آنے سے پہلے میں نے ان سے عرض کی کہ کوئی ایسی آرزو تمنا جو پوری کرنے کی ابھی ہو کہ بس یہ ایک تمنا ہے جو پوری ہو جائے، تو ابھی سب کا ایک ہی ہے، بس مرشد کے ساتھ مدینہ دیکھنا ہے. امیر اہل سنت آج کل ٹیکنالوجی کا دور ہے، کیا ہم بزرگ بھی اپنے فیس بک ID بنا سکتے ہیں؟ ان کا ان کا سوال نہیں ہے یہ. دیکھو پھر عید آئی. معاشرے کے وہ افراد جن کو نارملی لوگ اپنی خوشیوں میں شریک نہیں کرتے، گونگے، بہرے اور نابینا اسلامی بھائی، دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں انہیں خصوصی اسلامی بھائی کہا جاتا ہے. ان خصوصی اسلامی بھائیوں پر شفقت کا کیسا دریا بہایا امیر اہل سنت نے. دیکھیے سلسلہ عید کے تیسرے دن رات 7:30 بجے. پروگرام کا نام ہے خصوصی اسلامی بھائیوں کی عید امیر اہل سنت کے ساتھ. مرشدی اتار پر مرشد کی آل پر. الحمدللہ ہماری خوش قسمتی کہ امیر اہل سنت ہمارے درمیان موجود ہیں. آپ کو عید مبارک ہو. خیر مبارک. آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں عید کے دن بھی یاد رکھا. آپ لوگوں کو احساس سے کمتری، احساس سے محرومی یہ پیدا نہیں ہونے دینا چاہیے. وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، وہی بھرتے ہیں جولیاں سب کی. عید کے تینوں دن رات 8:30 بجے دعوت اسلامی کی دنیا بھر سے اپڈیٹس دیکھنے کے لیے آپ دیکھ سکیں گے دعوت اسلامی کی مدنی خبریں. عید کے پہلے دن آپ دیکھ سکیں گے رات 9 بجے پروگرام مکہ میوزیم. حاضر ہے مولا حاضر ہے، مولا حاضر ہے. اور عید کے دوسرے دن آپ دیکھ سکیں گے پروگرام عید مدینہ. آقا مدینے والے در پہ بلا رہے ہیں. اور عید کے تیسرے دن پیش کیا جائے گا پروگرام زیارات. مقامات مقدسہ. عید کے تینوں دن رات 9:30 بجے آپ دیکھیں گے اسپیشل ٹرانسمیشن
निगरान शुरा के साथ जो होगी बराह रास्त। पहले दिन प्रोग्राम होगा ईद स्पेशल। पापा की बारगाह से ईदी तो ले आया हूँ। तबरुकात हमारे पास यहाँ हैं, अमील सुन्नत के इस्तेमाल शुदा चीजें भी हैं। ये 2 किताबें अमील सुन्नत के इस्तेमाल में रही हैं। हमारे पास काफी सारे सेगमेंट भी हैं। 2 नाम और 3 इनामात। ईद के रंग है, बच्चों की एक्टिविटी की तरफ जाते हैं, देखे कौन सा बच्चे क्या करेंगे। रंग है प्यारे। सेकंड डे आप देखेंगे प्रोग्राम गफलत। देखो फिर ईद आई। तो इस बार भी ईद के तीनों दिन शामिल रहना है और ईद की खुशियों को अच्छे अंदाज में मनाना है, शरई मसाइल भी सीखते रहना है। तो देखना ना भूलिए मदनी चैनल की ईद नशरियात। ईद मुबारक।